बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिन का न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम बहन भाइयों, छोटे बड़े बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। बात करेंगे आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो तफसीलात ज़र रोकने के लिए बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील कर रखी थी कि आप पाकिस्तान पैसा ना भेजें ताकि मुल्क दिवालिया हो जाए, ये हुकूमत माशी लिहाज से कमज़ोर हो। और दूसरा, जेल में वो जो खाना खा रहे हैं इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी, वो मेन्यू क्या है और उसका बजट कितना है। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें। अगर हमारी वीडियो, हमारी गुफ्तगू, हमारे वीलॉग पसंद आए तो आगे दोस्तों को शेयर भी कर दिया करें। हाउ इमरान लूज द रेमिटेंस वॉर अगेंस्ट गवर्नमेंट। इमरान खान हुकूमत के खिलाफ तरसीलात ज़र की जंग कैसे हार रहे हैं, यह सुर्खी जुमाई है अल जज़ीरा अखबार ने, जो कि एक मुस्तनद अखबार है उम्मत मुस्लिमा का, जिसे गैर मुस्लिम भी सच्ची खबरों के हवाले से जानते हैं। वहाँ पर खबर लगी है कि इमरान खान हुकूमत के खिलाफ तरसीलात ज़र की ये जो जंग है वो कैसे हार रहे हैं। आपको पता ही है कि इमरान खान ने गुज़श्ता साल नवंबर में दो अपीलें की थी पाकिस्तानियों से, एक अंदरूनी मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से और एक बैरून मुल्क। बैरून मुल्क वालों को कहा था कि आप डॉलर ना भेजें ताकि माशी लिहाज से पाकिस्तान कमज़ोर हो जाए, और अंदरूनी मुल्क पाकिस्तानी से कहा था कि आप फौजी मसनूआत का बाइकाट कर दें। जहां वो बाइकाट की अपील कर रहे थे वहां कारकुनों को वर्गला रहे थे कि आपने फौजी मसनूआत नहीं खरीदनी, ताकि इनके ये भी माशी दबाव डालने का एक हरबा था। और खुद सिपा सलार को खत लिख रहे थे, खत पे खत, बल्कि कि किसी तरीके से मेरे लिए आसानियां पैदा करें और अडयाला जेल का ये जो फाटक है वो मेरे लिए खोल दें, और ताकि मैं हकीकी आज़ादी जो है उसके मजे ले सकूं। अच्छा, इस किस्म के काम बानी पीड़िया इमरान खान को पहली दफा नहीं किए। एक दफा जब वो गिरफ्तार नहीं हुए थे जुमान पार्क में, आपको पता ही है कि रातें जागा करती थी, दिन सोया करते थे, उन दिनों उन्होंने एक दफा जेल भरो, जब उन्होंने देखा कि मुझे गिरफ्तार करने का प्लान बन रहा है, क्योंकि पता होता है ना मैंने ये किए हुए हैं, ये हो सकता है। उन्हें जब पता लगा कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा तो उन्होंने पहले ये ऐलान कर दिया कि जेल भरो तारीख का उन्होंने ऐलान कर दिया, और कारकुनों को लिबर्टी चौक में बुला लिया, और कारकुन वाले आना वार वहां पे आ भी गए गिरफ्तारी देने के लिए, लेकिन खुद बानी पीटीआई वहां पे आने के बजाय खुद जुमान पार्क के किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल हो गए, और कारकुन वहां पे भी हजारों कारकुन बुला लिए और दस्ते बुला लिए केपी से। और अब जो तरसीलात ज़र की जो अपील की थी बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से, वो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने सिरे से रद्द कर दी है, मुस्तरद कर दी है, और पहले से ज्यादा डॉलर पाकिस्तान भेजे। ये रिपोर्ट मैं नहीं दे रहा, अखबार दे रहा है और स्टेट बैंक दे रहा है। स्टेट बैंक की रिपोर्ट है कि दूसरी शशमाई जो थी 2024 की, जुलाई से दिसंबर तक 3 अरब डॉलर जायद भेजे, और ये 29% जायद थे गुज़श्ता जो शशमाई है 2023 के मुकाबले में। दूसरी शशमाई 2023 की थी और 2024 की, इसका जब मुआवजा किया जाए तो वो 29% ज्यादा थे। और इसमें सबसे ज्यादा जो डॉलर भेजे वो सऊदी अरब में जो मुकीम पाकिस्तानी हैं उनके थे, उसकी 77 करोड़ तकरीबन सऊदी अरब से, यूएई से 63 करोड़, इंग्लैंड से 45, यूरोप से 36 और अमेरिका से 28 करोड़ डॉलर बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी ने पाकिस्तान भेजे। इस तरीके से ये रकम 3 अरब जायद बनी पिछले 2023 के शशमाई के मुकाबले में, और ये 29% जायद थी। फिर नया साल आ गया जनवरी में भी 33% रकूम बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने जायद पाकिस्तान भेज दी। अच्छा, इस पर मैंने एक वीलॉग नवंबर में भी किया था। उस वक्त कुछ दोस्तों ने इतराज किया था कि बानी पीटीआई इमरान खान ने तो अपील ही नवंबर में की है, तो आपने नवंबर में वीलॉग ठोक दिया है। कम से कम वेट तो करें, अभी अपील हुई है ना, ये शशमाई खत्म होने दें और नया साल आने दें, देखना होता क्या है। आपको डॉलर कहीं सुरमे के लिए भी वो होता है ना, आंख में सिलाई डालने के लिए भी आपको नजर नहीं आएगा। आपके बैंकों में डॉलर खत्म हो जाएंगे क्योंकि इमरान खान ने कह दिया है। और समुंदर पार पाकिस्तानी, आपको पता है वोट ही बड़ा ज्यादा है,
پی ٹی آئی کا عمران خان کو پسند ہی بڑا کرتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ شہباز گل جیسے، شہباز اکبر جیسے اور زلفی بخاری جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو پاکستان کے خلاف وہاں پہ پروپیگنڈے کے لیے، اور جو ان کے ترجمان ہیں معید پیرزادہ ہوا، عمران ریاض ہوا، آفتاب اقبال ہوا، عادل راجہ اور صابر شاکر جیسے لوگ، یہ چونکہ بیرون ملک بیٹھ کے پاکستان کا خوب وہ پانڈوں کی طرح وہ لگا رہے ہیں، واٹ لگا رہے ہیں پاکستان کی، اور پاکستان معاشی دیوالیہ ہونے لگا جے، اور پاکستان ڈبن لگا جے، اور پاکستان ڈبے گا، اور اسی بولاں گے تو فوج کمزور ہو جائے گی، اور انڈیا حملہ کر دے گا، اور افغانستان ادھر سے پی گیا جے پاکستان نو، اور دیکھو پاکستان کا برا حال ہو گیا جے. یہ کرتے ہیں پانڈ آ کے. جب ہوتا ہے نا کوئی شادی بیاہ کوئی ایسی تقریب انہوں نے کرنا ہوتا ہے تو وہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں آ کے، اور یہ جو سیاسی بانڈ ہے نا یہ بانڈے پھوڑ رہے ہیں جا کر پاکستان کے بیرون ملک، پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے. اور ان کا اٹیک جو ہے وہ ہے پاک فوج، کیونکہ انہیں یہ پتا ہے کہ پاک فوج کمزور ہوگی، ملک کا دفاع کمزور ہوگا تو ملک کمزور ہوگا. جب ملک کمزور ہوگا تو ایک طرف انڈیا بیٹھا ہے، ایک طرف طالبان بیٹھے ہیں، وہ وہاں پہ حملہ کر دیں. یہ جو پاکستان کی دنیا کے نقشے پہ پاکستان 1947 میں ابھرا تھا وہ کہیں نظر نہیں آئے گا. اس خواب کو عملی جامہ پہنانے کے لیے یہ دن رات کوشاں ہیں، اور صبح سے شام تک آپ کو آپ جب سوشل میڈیا کھولتے ہو تو ان کے جو جبڑے پھول رہے ہوتے ہیں، یہ آنکھیں باہر آ رہی ہوتی ہیں، یہ اور سارا رات یہ دن کو یہ جاگتے ہوئے خواب دیکھتے ہیں پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے، اور رات کو سوتے ہوئے بھی یہ جب اٹھتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ یار پاکستان آج پھر بچ گیا، وہی آج پھر کچھ بھی نہیں ہے. انہیں یہ نہیں پتا کہ کس قوم سے ان کا پالا پڑا ہے، کن اداروں سے ان کو پالا پڑا ہے. اچھا، میں یہ کئی ماہ سے ایک بات تواتر سے کہتا چلا آ رہا ہوں، جو میرے دوست ریگولر مجھے سن رہے ہیں اور جو میرے دوست ہیں جن کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا ہے، کہ وطن عزیز میں ایک خاموش انقلاب برپا ہے، ایک خاموش انقلاب آ رہا ہے. اس کو آپ معاشی انقلاب کہہ لیں، اس کو آپ سیاسی انقلاب کہہ لیں، اس کو آپ جو مرضی کہہ لیں. جتنی یہ زیادہ کوششیں کر رہے ہیں ملک کمزور ہو، اس سے زیادہ مضبوط ہوتا چلا جا رہا ہے. سیاسی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے وطن عزیز میں الحمدللہ اس وقت کوئی سیاسی بحران نہیں ہے. پہلے سے زیادہ ملک مضبوط ہو رہا ہے، اور آئے دن وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کہیں نہ کہیں دورے پہ ہوتے ہیں. ابھی سعودی عرب دورہ کر آئے تھے، متحدہ عرب امارات میں تھے، متحدہ عرب امارات سے آئے آذربائیجان میں تھے، اس سے پہلے چین کا وہ دورہ کر کے آئے، اور جہاں بھی جاتے ہیں وہاں پہ اربوں کے معاہدے ہو رہے ہیں. پنجاب بدل رہا ہے، آپ کو پتا ہے آدھا پاکستان ہے پنجاب، جب پنجاب بدلے گا تو بدلے گا پاکستان. اور یہ جو پھلتا پھولتا پاکستان، آگے بڑھتا ہوا پاکستان ہے، یہ جو ملک دشمن ہیں، چاہے وہ اندرون ملک ہیں، چاہے وہ بیرون ملک ہیں، چاہے وہ ہمارے اپنے ہیں، چاہے وہ اغیار ہیں، وہ ان کی آنکھوں میں کھٹک رہا ہے. اور دوسری بات جو میں نے کی تھی، مینیو اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی عمران خان اور ان کی اہلیہ، اس کا جو ماہانہ خرچہ ہے وہ 7 لاکھ روپے تک پہنچ گیا ہے. یہ اس 3 وقت کا جو کھانا ہے، ناشتہ ہے، دوپہر کا کھانا ہے اور شام کا کھانا ہے، اس میں دیسی مرغ، تازہ جوسز، اپنی مرضی کی سبزیاں، اپنی مرضی کے پھل اور اپنی مرضی کا مینیو بنتا ہے. باقاعدہ وہاں پہ نیوٹریشن ہے جو اس کو چیک کرتا ہے کھانے کو. اور یہ اخراجات 5 لاکھ سے 7 لاکھ تک چلے گئے ہیں. ذرائع بتاتے ہیں اڈیالہ جیل کے کہ یہ جو اخراجات جب بشا بی بی وہاں پہ اڈیالہ جیل میں نہیں پہنچی تھی اس وقت 4 سے 5 لاکھ تھے، لیکن 2 لاکھ مزید بڑھ گئے ہیں بشا بی بی کے جانے سے. 2 لاکھ کا کھانا صرف بشا بی بی کھا رہی ہیں 1 مہینے کا، اور 4 سے 5 لاکھ کا کھانا خود عمران خان، جس میں دیسی مرغی، جس میں تازہ جوسز، کھجوریں، تازہ پھل، کوکونٹ کے جوسز، چقندر کے جوسز، یہ چیزیں شامل ہیں. آپ آج کے اخبارات ملاحظہ کر لیں، آج کے اخبارات میں یہ خبر چھپی ہوئی ہے، اور چینل بھی تواتر سے یہ خبر دے رہے ہیں. اور یہ جو اخراجات ہیں یہ خود عمران خان کی جو فیملی ہے وہ برداشت کر رہی ہے.